अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियां और आज की दोनों खुशखबरियां थर के कोयले से मुतल्लिक हैं। पहली खुशखबरी तो ये है कि थर की कोल फील्ड से सन 2019 के अंदर पाकिस्तान ने कोयला निकालना शुरू किया और गुज़िश्ता 2.5 सालों के दौरान पाकिस्तान इस कान से 10 मिलियन टन कोयला निकाल कर इस्तेमाल कर चुका है। इस कोयले से कितने हज़ार मेगावाट बिजली पैदा हुई, कितने मिलियन डॉलर्स का फ़ायदा हुआ, ये तमाम डिटेल्स आज डिस्कस करेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी ये है कि इस थर की कोल फील्ड से जो पाकिस्तान की मेन रेलवे लाइन है उसका फासला तकरीबन 105 किलोमीटर है। तो इस कोल फील्ड को ट्रेन की मेन पटरी से जोड़ने के लिए एक नया ट्रैक बिछाने का मुआहदा हुआ है। 105 किलोमीटर का ये ट्रैक होगा जिसके ज़रिए ये पाकिस्तानी कोयला थ्रू रेल पूरे पाकिस्तान में पहुंचाया जा सकेगा। और इसके साथ आज एक और चीज़ डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान ने कोयले से जो डीजल और गैस फर्टिलाइज़र बनाना था उस प्रोडक्ट का क्या बना। तो आइए चलते हैं पहले थर कोल माइन के ऊपर, जिसके ऊपर जुलाई सन 2019 में बाकायदा कोयला निकालने का आगाज़ हुआ और 2.5 सालों के दौरान पाकिस्तान 10 मिलियन टन कोयला निकाल चुका है। अब इससे जो बिजली प्रोड्यूस हुई वो 10,000 गीगावाट आवर बिजली प्रोड्यूस हुई है। मेगावाट थोड़ा होता है, गीगावाट उससे अगली चीज़ होती है। 1 गीगावाट में 1000 मेगावाट्स होते हैं। तो ये 2.5 सालों में इस कदर ज़्यादा बिजली वहाँ से प्रोड्यूस हो चुकी है। उसके अलावा इस कोयले से पाकिस्तान ने जो बिजली पैदा की उससे पाकिस्तान को 210 मिलियन डॉलर्स यानी 33 अरब रुपए की बचत हुई। वो किस तरह? अगर यही बिजली हम इंपोर्टेड कोयले से पैदा करते तो हमें 33 अरब रुपए का महंगा कोयला ख़रीदना पड़ना था। इसके साथ साथ अब इस माइन के ऊपर जो लोग काम कर रहे हैं उनमें 80% आबादी जो है वो लोकल थरी हमारे भाइयों की है, तो उनको बहुत फ़ायदा हो रहा है। अब हुकूमत सिंध जो है इस कोल माइन को बढ़ाना चाहती है। फ़िलहाल इसकी जो सालाना प्रोडक्शन है वो इस कान से 3.8 मिलियन टन कोयला निकाला जा रहा है। इसके फेज़ 2 पर काम का आगाज़ हो गया है जो कि इंशाल्लाह अगले साल के आखिर तक मुकम्मल होगा, जिसके बाद यही कान बड़ी हो जाएगी और इससे सालाना जो कोयले की पैदावार है वो 7.6 मिलियन टन हो जाएगी। जिस तरह कान बड़ी होती है उससे ज़्यादा कोयला निकाला जा सकता है, वैसे ही कोयले की पैदावारी लागत भी कम हो जाती है। इस वक्त जो थर का कोयला है वो तकरीबन $60 फी टन के ऊपर पाकिस्तान को कॉस्ट करता है। जैसे ही कान बड़ी होगी तो उसकी कीमत कम होकर तकरीबन $45 फी टन रह जाएगी। उसके बाद एक फेज़ 3 है जिसके ऊपर 2023 से काम का आगाज़ होगा, तो उसके ज़रिए इसी माइन को मज़ीद बड़ा किया जाएगा और सालाना 12.2 मिलियन टन कोयला निकाला जाएगा। तो उस वक्त इस कोयले के निकालने की कॉस्ट जो है वो $30 फी टन से भी कम हो जाएगी, जो आलमी स्टैंडर्ड पे बहुत कम कीमत तस्वर की जाती है। जब थर कोल फील्ड का फेज़ 3 मुकम्मल होगा तो उससे पाकिस्तान को हर साल 420 मिलियन डॉलर्स की बचत होगी, यानी 75 अरब रुपए। जो पैसे हमने महंगा कोयला ख़रीदने पर आलमी मार्केट में ख़र्च करने थे वो हमें नहीं खर्च करने पड़ेंगे। हमारा लोकल सस्ता कोयला हमें उतनी बचत करवा देगा। तो हम उम्मीद करते हैं अगले 2-3 सालों के दौरान ये थर के कोयले की कॉस्ट कम हो, ताकि ये कोयला ना सिर्फ बिजली बनाने के कारखानों में इस्तेमाल हो बल्कि पाकिस्तान में जो सीमेंट के कारखाने हैं उनमें वसी पैमाने पर कोयला इस्तेमाल होता है और वो इम्पोर्टेड कोयला होता है। अब पाकिस्तान में कोयले की डिमांड ज़्यादा है, प्रोडक्शन कम है। हमें चाहिए कि इस माइन के अलावा 1-2 माइंस और भी खोलें। ये थर माइन का ब्लॉक 2 है जिसके ऊपर अभी काम जारी है, जहाँ से कोयला निकाला जा रहा है। बाकी इसके तकरीबन 8-9 ब्लॉक्स और मौजूद हैं। पाकिस्तान में डिमांड किस कदर ज़्यादा है उसकी मिसाल ये है कि पाकिस्तान में जो सीमेंट के प्लांट्स हैं जो सबसे ज़्यादा कोयला इस्तेमाल करते हैं और दीगर इंडस्ट्री, वो अगर थर का कोयला इस्तेमाल करें तो उनको हर साल 50 मिलियन टन कोयला चाहिए होगा थर का, जबकि हमारी ये प्रोडक्शन जो है सन 2023 में जाकर सिर्फ 12 मिलियन टन होगी। उसका हम 30% मुहैया कर सकेंगे। तो इस कदर पोटेंशियल हमारे पास मौजूद है। 2 अरब डॉलर्स की सालाना बचत स्ट्रेट फॉरवर्ड है अगर हम अपना लोकल कोयला अपनी इंडस्ट्री को देते हैं। अभी बिजली बनाने की बात नहीं मैं कर रहा, सीमेंट के प्लांट्स को देते हैं, क्योंकि सीमेंट के प्लांट्स में कोयला बहुत बड़ी मिकदार में इस्तेमाल होता है।
تو ہم دعا گو ہیں، حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ ان جو مائنز ہیں ان کو بڑے پیمانے پر تیار کیا جائے تاکہ پاکستان کی لوکل انڈسٹری لوکل سستا کوئلہ استعمال کر کے نہ صرف بجلی بنائے، فرنسز چلائیں اور اپنی پروڈکشن لائنز کو بہتر کر سکے اور ہماری کاسٹ آف پروڈکشن کم ہو۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، تو وہی ہے کہ تھر کا جو کوئلہ ہے وہ باقی ملک تک پہنچانا ایک مشکل کام ہے۔ اس مشکل کو حل کرنے کے لیے پاکستان ریلوے نے ایک معاہدہ کیا ہے جس کے تحت ایک پرائیویٹ کمپنی تھر کول فیلڈ جو ہے وہاں سے جو پاکستان ریلوے کی مین لائن ہے جس کو حیدرآباد میرپور خاص ریل لنک کہا جاتا ہے، وہاں تک 105 کلومیٹر طویل نئی پٹری بچھائے گی، اور یہ کمپنی جو ہے 170 ملین یورو کی لاگت سے یہ پٹی بچھائے گی، دیگر سارا انفراسٹرکچر مہیا کرے گی، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو تھر کا کوئلہ ہے یہ یہاں سے تھرو ٹرین جو ہے پورے پاکستان میں پہنچایا جا سکے گا، نہ صرف سیمنٹ کے پلانٹس میں بلکہ بجلی گھروں کو مہیا کیا جا سکے گا، دیگر انڈسٹری میں اس کو استعمال میں لانے کے لیے مہیا کیا جا سکے گا۔ ایک بہت گیم چینجر منصوبہ ہوگا تھر کے لیے۔ ابھی تو ہم بتا رہے تھے ایک کول فیلڈ جو ہے وہ کھلی ہے، ابھی 8-9 اور رہتی ہیں، تو جیسے ہی اگلے 2-3 سالوں میں یہ ریل لنک مکمل ہو جائے گا تو یہ تھر کے مقام سے لے کر ایک نیو چھورو اسٹیشن ہے وہاں پر جا کر کنیکٹ کرے گی، جس کے بعد یہ ٹرین پورے پاکستان میں کراچی جا سکتی ہے، اپ کنٹری لاہور جا سکتی ہے، اسلام آباد پشاور جا سکتی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا منصوبہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت سائن ہوا ہے، اور جب پرائیویٹ سیکٹر آتا ہے تو پرائیویٹ سیکٹر کے کام کرنے کی رفتار جو ہے وہ سرکار کی نسبت کافی تیز ہوتی ہے۔ تو میں پر امید ہوں کہ یہ پروڈکٹ انشاءاللہ اگلے 2 سے 3 سالوں میں مکمل ہوگا، اور پھر تھر کا کوئلہ جو ہے وہ پوری دنیا دیکھے گی۔ دنیا جو اس کے خلاف پروپیگنڈا کرتی تھی یہ بہت کم کوالٹی کا ہے، اب اس سے ہم بجلی بنا رہے ہیں، 10,000 گیگا واٹ ہم نے بجلی بنا لی ہے۔ تو اسی طرح ہم اسی کوئلے کو باقی جگہ استعمال کر کے دنیا کو بتائیں گے کہ ہمارے مخالفین ہمارے خلاف کیسے سازشیں کرتے رہے اور ہم بیوقوف بنے رہے۔ آخر میں آپ کو بتاتے چلے، ہم نے کچھ عرصہ قبل آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان جو ہے اپنے اسی تھر کے کوئلے سے ڈیزل، گیس اور فرٹیلائزر بنانا چاہتا ہے۔ اس سلسلے میں سی پیک کے تحت چائنا سے بات چیت بھی ہوئی۔ چائنا نے اس متعلق اپنی جو ایک انیشل منظوری بھی دی کہ ہم ٹھیک ہے اس کو فنڈ کریں گے۔ یہ خبر جو ہے اگست سن 2021 تک کی تو ملتی ہے، اس کے بعد کی خبر ہم ٹریس نہیں کر پائے۔ ہمارے بہت سارے ناظرین مختلف اوقات میں ہم سے سوالات کرتے رہتے ہیں، ہم کچھ لوگوں کو رپلائی کر پاتے ہیں، کچھ لوگوں کا رپلائی نہیں ہو پاتا۔ ہم نے اس سلسلے میں منسٹری آف پیٹرولیم سے ایک درخواست کی ہے کہ ہمیں بتائیں کہ اس اہم پروجیکٹ کا کیا بنا، اس کی فیزیبلٹی کے اوپر ابتدائی طور پر کام ہونا تھا، آیا وہ کام شروع ہوا نہیں ہوا۔ اب حکومت کے جو بکھیڑے ہیں وہ اس قدر زیادہ ہیں، مسائل اس قدر ہے کہ وہ ایک کام ٹھیک کرنے جاتی ہے، پیچھے سے 3 کام جو ہے وہ خراب ہوئے ہوتے ہیں۔ جیسے آج کل گیس کا ایشو نکلا ہوا ہے، تو اب جب گرمی آئیں گی تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے مسائل آ جائیں گے۔ تو اب امید کرتے ہیں کہ جیسے ہی ہمیں وہ رپلائی آئے گا تو ہم آپ کو اس اہم پروجیکٹ سے متعلق بتائیں گے۔ ویسے خوشی کی بات یہ ہے کہ چائنا نے اس کے متعلق انیشلی اپنی رضامندی ظاہر کر دی تھی۔ وہ بہت بڑا پروجیکٹ ہوگا، وہ بلینز آف ڈالر کا پروجیکٹ ہوگا۔ ابھی تو ہم ML1 کے لیے فائنانسنگ ارینج کر رہے ہیں، وہ بھی اسی طرح $1 کا پروجیکٹ ہے۔ ہاں جب وہ لگ گیا تو اس کے بعد پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا۔ چائنا بہت آگے ہے، چائنا اپنے ملک کے اندر سالانہ 8,60,000 ٹن ڈیزل جو ہے وہ کوئلے سے پیدا کرتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ چائنا اپنی ضرورت کا 75% جو فرٹیلائزر ہے وہ کوئلے سے پہلے گیس بناتا ہے اور اس گیس سے پھر فرٹیلائزر بنا کر اپنے کسانوں کو دیتا ہے۔ 75% فرٹیلائزر اس کا کوئلے سے بنتا ہے۔ تو اگر ہم ان سے یہ ٹیکنالوجی لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ بہت بڑا گیم چینجر ہے۔ $1,000 کا پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ ڈیزل پاکستان ان سے بنا سکتا ہے، اس کے علاوہ پاکستان پلاسٹک نکال سکتا ہے، اس گیس سے پاکستان فرٹیلائزر بنا سکتا ہے، یو نیم اٹ۔ جو چیز آپ عام کروڈ آئل سے کر سکتے ہیں وہ کوئلے سے بھی کر سکتے ہیں، صرف تھوڑا اس کا طریقہ کار فرق ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اللہ گھر پر امید ہے کہ وہ پاکستان پر اپنی رحمتیں جاری و ساری رکھے گا اور ہمیں ان مشکلات سے ضرور نکالے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد